जैसे डॉक्टर माकड़े को कोई छुड़ा नहीं सका है, जनाब डॉडी फॉइट को और जो है डायना को कोई छुड़ा नहीं सका, न जो है जवाहरलाल को कोई छुड़ा सका, न जो है जनरल जिया को कोई छुड़ा सका। करोड़ों पर हुकूमत करने वाला क्यों ना हो, फुटपाथ पर सोने वाले की जिस तरह मौत आती है अल्लाह इसी तरह बादशाह को भी मौत देता है। ऐसा नहीं कि बड़ी इज्जत के साथ बादशाहों के पास कि चलो भाई 1000 फरिश्ते जाओ, ये तो बहुत बड़ा बादशाह, नहीं, वहां से उधर से स्विच दबाई जाती है जैसे फकीर के लिए दबाई जाती है, उसे 1 सेकंड का मामला बादशाह के लिए होता। बोलो भाई है कि नहीं है? इसलिए कि सब बंदे हैं। ये वाह वाह कुर्सी का पर बैठना और ये इज्जतें और ये बादशाहतें, ये खूबसूरतियां, ये अच्छी आवाजें, ये जवानियां, ये नई गाड़ियां और बंगले और ये घड़ियां और टोपियां और ये खूबसूरत चप्पल और जूते और ये नए नए सूट, ये 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है। कितने सूट और कपड़े और शेरवानियां हमने पहन ली, मगर चूल्हे के चिथड़े के सिवा कुछ नहीं रहा। हजारों नहीं करोड़ों की तादाद में जूते और चप्पल सूरत के रास्तों पर रखड़ते होंगे। ये हमारे पांव की जीनत और खूबसूरती थी, आज रास्तों पर रखड़ रहा है। आप देख लो, हजारों की तादाद में गाड़ियां एयर कंडीशन थी, आज वहां जाकर कबाड़ी मार्केट में जाके देख लो, वहां जो है सिवाय फर्नीचर कंपनी के वहां कुछ नहीं मिलेगा। ये है हमारी गाड़ियों का हाल। खुद इंसान जो सारी कायनात का नाइब बनाकर भेजा गया है, उसकी मौत के ऐसे से वाकयात कि तू जब एक्सीडेंट में मरता है तो तेरी दिमाग के पुर्जे बिखर बिखर कर छोटे छोटे टुकड़ों की तरह गिरते हैं और तुझे कोई जिंदा भी नहीं कर सकता अल्लाह के सिवा। ये तो तेरा हाल है। तो मुसलमानों, मौत आनी है, कयामत तक सोना है और कयामत के दिन दोबारा जिंदा होना है। और अल्लाह ने चैलेंज किया है कि कयामत को तो लाना ही लाना है। बादशाहों ने जो जुल्म किया है, पुलिस ने जो जुल्म किया है, पब्लिक ने पुलिस पर जुल्म किया है या पब्लिक ने एक दूसरे पर जुल्म किया है, बहरहाल किसी इंसान ने दूसरे इंसान पर या जानवर पर जुल्म किया है। अल्लाह फरमा रहे हैं, मरने वाला मर गया जुल्म खाकर। मैंने ये दुनिया जुल्म का ड्रामा नहीं बनाई कि तुम मेरे बंदे और बंदियों को नाहक गोलियों से उड़ा दो, जहर दे दो, हैं? उसकी जबान काट लो, उसके टांग तोड़ दो, उसकी जमीन और दुकान और मकान पर हड़प कर लो। मैंने दुनिया जुल्म का ड्रामा नहीं बनाया, इसीलिए कयामत का मैदान रखा है ताकि पानी का पानी और दूध का दूध किया जाए। बादशाह भी अल्लाह के दरबार में छूटने वाला नहीं है, हर एक को कयामत के दिन हाजिर होना है। तो मुसलमानों, वो कयामत को सामने रखो, अपनी जिंदगी सामने रखो और मुबारक महीना जो शाबान और रमजान आ रहा है उसको सामने रखो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा से ज्यादा नफली रोजे शाबान के महीने में रखा करते थे, शाबान के महीने। बाकी सबसे ज्यादा बरकत वाली रातें और सबसे ज्यादा बरकत वाले दिन सिर्फ रमजान मुबारक में है। ये जो आज की रात में आप जमा हुए हैं, इस रात में इबादत का कोई हुक्म नहीं, कान खोलकर सुन लेना। मेराज हुई है, बेशक हुई, और जन्नत और जहन्नम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाई गई, मगर इसमें भी उलमा का झगड़ा है। अल्लाह ने बतलाया नहीं कि वो 24वीं रात थी कि 27वीं रात थी। भाई तारीख से हमको क्या मालूम, और तारीख मालूम करने से फायदा क्या है? मुसलमान का काम तो अल्लाह का हुक्म मालूम करने का है। बोलो भाई है कि नहीं है? और उस रात में क्या क्या हुक्म दिए गए? सूदी कारोबार करने वाले को क्या सजा मिलेगी? लोगों के घर में झांकने वाले को क्या सजा मिलेगी? झूठ बोलने वाला, शराब पीने वाला, सुन्नतों को छोड़ने वाला, फर्ज का छोड़ने वाला मौत के बाद कैसी सजा पाएगा? बीवी पर जुल्म करने वाला, और वो बीवियां जो शौहर की नाफरमानियां करती हो, औलाद का हक दबाने वाले, माँ बाप की नाफरमानियां करने वाले, पड़ोसियों पर जुल्म करने वाले हैं, जानवरों पर जुल्म करने वाले, ये सब कयामत के दिन मैदान में मुजरिम बनकर लाए जाए। अल्लाह फरमाते हैं कयामत के दिन तुम्हारी जुबान बोल नहीं सकेगी। कुरान में है, तुम्हारे हाथ बोलेंगे और तुम्हारे पांव बोलेंगे। लोग सवाल करते हैं, मौलाना जुबान और पांव कैसे बोलेंगे? तो मैं कहा करता हूं कि पांव और हमारे हाथ भी बदन का एक हिस्सा है, जैसे जुबान एक हिस्सा है। बोलो भाई है कि नहीं? हाथ और पांव में गोश्त रखा है तो जुबान में भी गोश्त है।
جب اس زبان اس گوشت کے ٹکڑے میں بولنے کی طاقت رکھ سکتا ہے، وہ قیامت کے دن ہاتھ اور پاؤں میں بھی بولنے کی طاقت رکھ سکتا ہے۔ بولو بھائی، رکھ سکے گا نہیں رکھ سکے گا؟ اور قیامت کے دن زبان سے انسان بات کیوں نہیں کر سکے گا؟ اور اللہ کے پاس بے شک طاقت ہے۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ کس طرح طاقت؟ جو دنیا میں کتنے گونگے انسانوں کو زبان دینے کے باوجود بولنے کی طاقت نہیں دیتا ہے، اور اس کے پاس طاقت ہے۔ ہزاروں انسان ہیں دنیا میں آسمان کے چھت کے نیچے، ان کے پاس زبان ہے مگر گونگے ہیں۔ بولو بھائی، ہے کہ نہیں؟ کوئی دوا کارگر نہیں، حالانکہ اس کی دوا ہے، اللہ نے اتاری ہے، مگر اللہ یہ نشانیاں چھوڑتا ہے کہ جو دنیا میں زبان دینے کے باوجود ایسی طاقت رکھتا ہے کہ اس کا بندہ اور بندی بول نہ سکے، وہ اللہ قیامت کے دن سارے انسانوں کی زبانوں کو بھی بند کر سکتا ہے۔ یہ اس کے پاس طاقت ہے، اسی لیے قیامت کے دن زبان بولے گی نہیں، ہاتھ اور پاؤں گواہی دیں گے۔ یاسین شریف میں فرمایا، یاسین شریف میں اليوم نختم على افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما كانوا یکسبون۔ آج تمہاری زبانوں پر تالے ہوں گے، ہوگی مگر بول نہیں سکے گی۔ وتکلمنا ایدیہم، تمہارے ہاتھ بولیں گے، وتشہد ارجلہم، تمہارے پاؤں گواہی دیں گے کہ اس راستے پر ہم گئے، وہ اچھا راستہ ہو یا برا راستہ ہو۔ تو قیامت کو تو آنا ہی آنا ہے۔ ہم لوگ سورت کے مسلمانوں چھوٹی نشانیوں میں چل رہے ہیں، جھوٹ زیادہ پھیل جانا، عورتوں کی بے پردگی کا ہو جانا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عام حالت مسلمانوں میں بھی ہو جائے گی کہ ان کی ماں بہنیں اتنے باریک کپڑے پہنیں گی کہ بدن سطر نظر آئے۔ فرمایا جب یہ حالات دیکھ لو تو قیامت کا انتظار کرنا۔ میں نے 10 سال پہلے جب میں اس میدان میں آیا تو میں نے بعض ہمارے ہندوستانی کی عورتوں کا لباس دیکھ کر، جو پہلے سے اتنا ہی لباس پہنتے، چھاتی کا ایک حصہ ان کا نظر آتا تھا، میں نے 10 سال پہلے قرآن حدیث کو سامنے رکھ کر پیشین گوئی کی تھی کہ عام حالات ایسے آئیں گے کہ کوئی مذہب کا انسان کی عورت ایسی خالی نہیں ہوگی کہ جس کی عورتیں یہ اپنا بازو اور یہ حصہ سینے کا حصہ نہ دکھاتی۔ آج گھر گھر مسلم محلے میں جاؤ، مسلم عورتیں جو آزاد ہیں، جو سروں پر کبھی اوڑھنیاں نہیں ڈالتی، یہاں سے دوپٹہ ڈالا، اب انہوں نے پہلے اتنی آستین والی پہنتی تھی، پھر یہاں تک آئی، پھر یہاں تک آئی، یہاں تک دکھ، پھر یہاں تک کہ وہ غیر مسلم عورتوں کی طرح اپنا پورا سطر یہاں تک کے بڑھ گئی کہ سینے کے حصے اس کے نظر آنے لگے۔ اے مسلمان عورت، اے مسلمان عورت، ماں اور بہن، تو نے کبھی سوچا ہے کہ ان مردوں کی موت کے وقت اللہ نے موت کا کفن جو رکھا ہے وہ 3 کپڑے رکھے؟ زور سے بولو بھائی، کتنے کپڑے رکھے ہیں؟ اور مسلمان عورت کا کفن، سنت کفن، بولو بھائی کتنے کپڑے رکھے ہیں؟ 5 کپڑے رکھے۔ کبھی یہ میری ماں اور بہنیں سوچی ہی تو نے؟ کبھی سوچا ہے تو نے کہ موت کے بعد تو زنا کاری کا کوئی راستہ نہیں؟ اب تو بوڑھی ہو گئی یا جوان بھی ہے تو زندگی کا کوئی باپ باقی نہیں ہے، موت آ گئی تو بھی اللہ نے تیرے بدن کی اس کی حفاظت کا پیغام دیا کہ مرد کا کفن سنت تو 3 کپڑے، مگر عورت کا زور سے بولو بھائی تاکہ مجھے یقین ہو کہ آپ کو یاد ہے کتنا کفن ہے عورت کا؟ 5 سنت کفن بتلایا کہ آج میری بندی کو دفن کرنے کے لیے دوسرے مرد بھی آئیں گے، جیسے اس کا بھائی، اس کا ماموں، اس کا باپ، اس کا چچا ہیں، اس کے رشتہ دار آئے ہیں، غیر لوگ بھی آئے ہوں گے۔ آج میری بندی کے بدن پر اگر کسی غیر کی نظر گرنے بھی پائے تو اس کا سینہ اٹھا ہوا نظر نہ آئے، اور کسی کا خیال اس کی موت کے بعد بھی غلط خیال نہ جانے پائے، لہذا 5 کفن کا حکم دیا۔ تو میری اللہ کی بندی، جب تیرے 5 کفن تیری موت کے وقت حکم دیا ہے تو تیری زندگی میں سارے خطرات ہیں، زنا کے راستے کھلے ہوئے ہیں، تو اللہ تجھے ایسے باریک کپڑے پہننے دے گا؟ تو ذرا تو شرما۔ آسمانوں سے اعلان آیا تیرے لیے کہ مٹک مٹک کر چلنے والی عورتوں پر اللہ نے لعنت اتاری، سینہ کھول کر چلنے والی عورتوں پر اللہ نے لعنت اتاری۔ مائلاتن ممیلاتن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، دوسروں کو اپنی طرف کھینچنے والی، بیوٹی پارلروں میں جانے والی، گھروں میں شوہروں کے سامنے دبلیوں کی طرح رہتی ہے، اور باہر نکلی تو ایسی لگتی جیسے کرینہ کپور نکلی ہے باہر۔
اللہ اکبر. شوہر کے سامنے تو بننے ٹھننے کا حکم ہے. اگر شوہر کے سامنے تو بیوٹی پارلر کے سارے ایکٹ کرے تو اللہ تجھے اجازت دے دے گا، مگر دوسرے مردوں کے سامنے